अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम न्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपकी होस्ट हिना सलमान। व्यूअर्स सुबह बखैर आपको को। सबसे पहले हम आगाज़ करेंगे क्रिकेट के हवाले से, क्योंकि बहुत एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आपसे मैं शेयर करूंगी। फैसलाबाद के इकबाल स्टेडियम में आज बैनुल-अक़वामी क्रिकेट की 17 साल बाद शानदार वापसी हो रही है। कितनी बड़ी डेवलपमेंट हो रही है, जहाँ पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 3 वनडे मैचेस की सीरीज़ का आगाज़ आज होने जा रहा है। सीरीज़ के आगाज़ से कबल दोनों टीमों के कप्तान पाकिस्तान के शाहीन शाह आफरीदी और जनूबी अफ्रीका के मैथ्यू ब्रेटकीज ने वनडे सीरीज की ट्रॉफी की रूनुमाई की, जो इस तारीखी मौके की यादगार अलामत बन गई है। यह सीरीज न सिर्फ दोनों टीमों के दरमियान एक नई क्रिकेट जंग का आगाज है, बल्कि फैसलाबाद के शायकीन के लिए भी एक यादगार लम्हा भी है, क्योंकि 2008 के बाद पहली बार इकबाल स्टेडियम किसी बैनुल-अक़वामी वनडे मैचेस की मेजबानी कर रहा है। आखिरी मरतबा जो है 11 अप्रैल 2008 को पाकिस्तान ने इसी मैदान पर बांग्लादेश को 7 विकेटों से शिकस्त दी थी, जिसके बाद अब एक तवील वक्फे के बाद क्रिकेट का मेला एक बार फिर इस ग्राउंड में सजेगा। तारीखी इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के अब तक जो है 87 एक रोज़ा मैचेस के आमने सामने आ चुके हैं, जिनमें से पाकिस्तान ने 34 और जनूबी अफ्रीका ने जो है 52 फतुहात हासिल की हैं, जबकि एक मैचेस बेनतीजा रहा है। ताहम हालिया बरसों में पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ बेहतर कारकर्दगी दिखाकर एतमाद बहाल किया है, और कप्तान शाहीन शाह आफरीदी की उम्मीद है कि टीम इसी तसलसल को बरकरार रखेगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शाहीन शाह आफरीदी ने कहा है कि टीम अच्छी फॉर्म में है और खिलाड़ी बेहतरीन जज्बे के साथ मैदान में उतरेंगे। उन्होंने कहा है कि कप्तानी का जो एक एजाज़ है और पूरी जिम्मेदारी के साथ निभाएंगे और टीम को लीड करेंगे। उनका यह भी कहना था कि फैसला अकेले कप्तान नहीं करते, बल्कि टीम मैनेजमेंट और कोचिंग स्टाफ की मुशावरत के साथ लिए जाते हैं। शाहीन ने मजीद कहा है कि बैटिंग बॉलिंग का फैसला कंडीशंस देखकर किया जाएगा, क्योंकि शाम के वक्त अक्सर जो है ड्यू फैक्टर जो होता है बहुत ज़्यादा होता है और बॉलिंग करना बहुत मुश्किल हो जाती है। उनके मुताबिक लाहौर में शाम के वक्त गेंद गीला होने की वजह से बॉलिंग मुश्किल टास्क बन जाती है। इसलिए इस सूरत में देखा जाएगा कि बैटिंग को तरजीह दी जाए या बॉलिंग के ऊपर जो इन्हिसार किया जाए। बाबर आजम से मुतालिक सवाल पर उन्होंने कहा है कि शाहीन ने यह भी वाज़ेह किया कि वो एक बेहतरीन खिलाड़ी हैं जो पिछले 4-5 सालों से मुसलसल रन बना रहे हैं। उनका कहना था कि अगर कोई खिलाड़ी 1-2 मैचेस में परफॉर्म ना करे तो उसका ये मतलब नहीं कि उसकी सलाहियत पे शक किया जाए। शाहीन ने एतमाद जाहिर किया है कि बाबर आजम जल्द अपनी बेहतरीन फॉर्म में वापस आएंगे और एक रोज़ा मैचेस में भी उमदा परफॉर्म करेंगे। और कप्तान ने इस बात पर भी जोर दिया है कि जब सीनियर खिलाड़ी अच्छा खेलते हैं तो ऑटोमेटिकली टीम में जो है बूस्ट पैदा होता है और टीम भी अच्छा परफॉर्म करती है। और बतौर कप्तान वो हमेशा टीम को फ्रंट फुट पर लीड करने की कोशिश करते भी हैं और करेंगे भी। उन्होंने ये भी कहा है कि कप्तान रहूं या ना रहूं, मेरा मकसद हमेशा पाकिस्तान के लिए बेहतर कारकर्दगी देना है। यूँ फैसलाबाद में आज होने वाला पहला वनडे सिर्फ एक क्रिकेट मैच नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में बैनुल-अक़वामी क्रिकेट के एक नया बाब खुलने वाला है। और फैसलाबाद के जितने भी शायकीन क्रिकेट हैं वो इसको विटनेस करेंगे और तमाम उम्मीदें लगी हुई हैं। आज मैच पे जाना है और शायकीन क्रिकेट जो है पुरजोश नज़र आ रहे हैं, और देखना यह है कि फैसलाबाद का मैदान किस तरह सजेगा और कौन बाजी लेके जाएगा। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि देखेंगे आज हम। तो व्यूअर्स, आप थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जहाँ मैचेस हो रहे हैं वहाँ यूथ का जज्बा है, यूथ आगे आगे फॉरवर्ड होती है। तो यूथ के हवाले से बात करते हैं। यूथ डेवलपमेंट की बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि दुनिया तेज़ी से बदल रही है और इस तब्दीली की सबसे बड़ी जो ताकत है मस्नूई ज़हान है, जिसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी कहते हैं और डिजिटल इकॉनमी भी कहा जाता है। डिजिटल इकॉनमी जो है एक इंटायरली डिफरेंट सब्जेक्ट है। अब वो ज़माना गुजर चुका है जब अब रवायती तालीम या डिग्री रोज़गार की ज़मानत समझी जाती थी, मगर आज के दौर में स्किल्स, डिजिटल महारतें हैं और जदीद टेक्नोलॉजी के साथ हम आहंगी किसी भी नौजवान के लिए तरक्की की बुनियादी शर्त बन चुकी है। पाकिस्तान जहां आबादी का जो है अगर हम बात करें 64% जो हिस्सा है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है, तो उसी वक्त जो है ऐसे वक्त की ज़रूरत है जहां हम AI डेवलपमेंट स्किल्स के ऊपर बात की जाए और हम कंटेंट क्रिएशन के ऊपर बात की जाए। लाखों नौजवान हर साल रोज़गार और बेहतर मुस्तकबिल के हसूल के लिए बैरून मुल्क जाने की कोशिश करते हैं और ख्वाहिश भी रखते हैं, लेकिन बदकिस्मती से उनमें से बेशतर वो है जो जदीद महारतें नहीं रखते, जो आलमी मार्केट में दरकार हैं। दुनिया भर में जो है अफरादी क़ुव्वत की तलब अब सिर्फ डॉक्टर्स, इंजीनियर्स या उस्ताद तक महदूद नहीं है, बल्कि जो है डाटा एनालिसिस, AI, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, साइबर सिक्योरिटी, डिजिटल मार्केटिंग और विजुअल आर्ट्स, कंटेंट क्रिएशन, रोबोटिक्स और जो है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जैसे बड़े शोबे जो है तेज़ी से उभर रहे हैं। अगर पाकिस्तानी नौजवान इन जदीद शोबों में महारत हासिल करे तो वो ना सिर्फ जो है इंटरनेशनली अपने आप को मनवा सकते हैं, बल्कि कहीं भी काम कर सकते हैं और
ریموٹ ورک کے ذریعے آن لائن کے ذریعے بھی روزگار اچھا فراہم کر سکتے ہیں. تاہم اس کے لیے ضروری ہے کہ تعلیمی ادارے جو حکومتی پالیسی ساز اور نجی شعبہ مل کر ایک واضح نیشنل یوتھ اسکل ڈیولپمنٹ فریم ورک تیار کریں جس میں جدید ٹریننگ اور انڈسٹری لنک ایجوکیشن انٹرنشپ پروگرامز بھی شامل ہوں. آج ہم اسی ٹاپک پہ بات کریں گے کہ یوتھ کو کن سکلز کی ضرورت ہے, کہاں وہ اپنے آپ کو انٹرنیشنلی منوا سکتے ہیں, ڈگری اور اسکل بیسڈ پروگرام میں کیا فرق ہے, اور اگر جو لوگ اسکالرشپ پہ جانا چاہتے ہیں تو اسکالرشپ کے ریکوائرمنٹس کیا, پری ریکوزائٹس کیا ہیں, اور اسکل بیسڈ لرننگ کتنی ضروری ہے. تو ہمیں جوائن کیا آج یوتھ ڈیولپمنٹ ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عتیق احمد, جن کو میں ویلکم کرتی ہوں. السلام علیکم. ویلکم. السلام. کیسے ہیں سر آپ؟ میں بالکل ٹھیک. سر ویری امپورٹنٹ ٹاپک, بیکاز آج کل ہم اسی ڈبیٹ میں لگے ہوئے ہیں, ڈگری ضروری ہے کہ اسکل بیسڈ لرننگ ضروری ہے. ضروری دونوں چیزیں ہیں, مگر جو رجحان بڑھ رہا ہے, جس طرح ٹیکنالوجی بوسٹ اپ ہو رہی ہے, ہمارے نوجوانوں کو, یوتھ کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں, 2-3 ایریاز ہیں. اگر ہم سرویز بھی دیکھیں, ورلڈ بینک اور باقی کی بڑی آرگنائزیشنز کے جو سرویز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آنے والا دور جو ہے اس میں سکلز کی بہت امپورٹنٹ ہے. اور سکلز 2 طرح کی ہیں. ایک ہم سافٹ سکلز کہتے ہیں اور دوسری ہم ہارڈ سکلز کہتے ہیں. ہارڈ سکلز جن کا ابھی آپ نے ذکر کیا اپنے انٹروڈکشن میں, جس میں اے آئی کی سکلز ہیں, سائبر سیکیورٹی کی سکلز ہیں, کانٹینٹ کریشن کے سکلز ہیں, گرافک ڈیزائننگ کے سکلز ہیں. سو آل دیز سکلز جو ٹیک اورینٹڈ سکلز ہیں یہ ہارڈ سکلز ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بہت امپورٹنٹ ہیں وہ سافٹ سکلز بھی ہیں. ٹھیک ہے. جیسے ابھی آپ بات کر رہی ہیں, میں بات کر رہا ہوں, تو دس از ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ اسکل جو کمیونیکیشن اسکل ہے. ہمارے یہاں پہ بہت بڑا مسئلہ جو آپ نے ذکر کیا کہ بہت سارے نوجوان خواہش رکھتے ہیں, جانا چاہتے ہیں اور جاتے بھی ہیں. اچھا, جاتے ہیں کن ملکوں میں, پریفرنس ہماری کن ملکوں کی ہوتی ہے؟ 2 آپشنز ہوتی ہیں جہاں پہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ جانا چاہتے ہیں, وہ چاہے پڑھنے کے لیے جانا چاہتے ہو یا جاب کرنے کے لیے. ایک ہیں پیورلی انگلش اسپیکنگ کنٹریز, اور وہ بہت کم ہیں. یو ایس اے ہے, کینیڈا ہے, یو کے ہے, یا اسی طرح سے یورپ کے 1-2 ملک ہیں. لیکن بہت بڑا یورپ جو ہے وہ نان انگلش اسپیکنگ ہے. اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں, جرمنی ہے, فرانس ہے, فن لینڈ ہے, آئرلینڈ ہے, ایون اس میں آئرش بولی جاتی ہے. اچھا, وہاں پہ جانے کے لیے ان کو کمیونیکیشن سکلز ہم سمجھ لیتے ہیں کہ صرف انگریزی بول لینا ہی کمیونیکیشن سکل ہے. جبکہ اگر ہم پھر ورلڈ بینک اور باقی کے بڑی آرگنائزیشنز کی بات کریں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ 55% جو ہے وہ آپ کی باڈی لینگویج ہوتی ہے, 38% آپ کی ٹون اور وائس ہوتی ہے, اور اونلی 7% جو ہے وہ ورڈز کی امپورٹنس ہوتی ہے کسی بھی کمیونیکیشن میں. سو اب اگر آپ ازیوم کریں کہ آپ جرمنی میں چلے گئے, فرانس میں چلے گئے, تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ وہاں پہ جو کس باڈی لینگویج کی موومنٹ کا کیا مطلب ہے. ہمارے یہاں پہ جیسے پنجاب میں دوست جو ہیں آپس میں بات کرتے وقت ہاتھ ملاتے ہیں, گلے ملتے ہیں. اب یہ سکل کا پارٹ ہے, یہ ٹریننگ کا پارٹ ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر ملک میں یہ چلتا ہو. مثلا میں اٹلی کی اگزامپل دوں گا. اٹلی ایک بہت اچھا ڈیسٹینیشن ہے اسٹوڈنٹس کے لیے, لیکن اٹلی میں ان کے جو گیسچرز ہیں وہ بہت بولڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کا ہرگز مطلب وہ یہ نہیں ہے کہ وہ ایروگینٹ ہیں, وہ بہت سافٹ ہیں, لیکن ان کی آواز جو ہے وہ لاؤڈ ہے, اور آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یار یہ غصے میں بات کر رہا ہے, تو آپ اس کو جواب نہیں دے پاتے. سو یہ سکل سیکھنا بھی, جس میں ہم نارملی کہتے ہیں کہ ایک ایموشنل, سافٹ سکلز میں ہم کہتے ہیں ایموشنل سکلز ہیں, اور پھر آپ کی آگے کمیونیکیشن سافٹ سکلز ہیں, لائف سکلز ہیں. تو یہ تمام سکلز کے اوپر بچوں کو کام کرنا چاہیے. اینڈ شاید آگے جا کے ہم اس پہ بات کریں گے کہ انسٹیٹیوشنز کا کیا رول ہے ان سکلز کے اوپر لوگ بچوں کو تیار کرنے کا. سو بہت بڑی ذمہ داری, میں بہت ساری یونیورسٹیز کے ساتھ ایسوسیٹڈ رہتا ہوں, تو میں ہر جگہ یہی بات کرتا ہوں کہ بہت بڑی ذمہ داری اب ہم سب کی خود ہے. اب ہم اس ایج میں ہیں کہ جو بھی ایج گروپ ہے, واٹ ایور یو ہیو لرنڈ, یو ہیو ٹو انلرن اینڈ دین ری لرن دا نیو تھنگس. ٹھیک ہے, سو دیٹس ویری امپورٹنٹ یو بین ٹاکنگ اباؤٹ, بٹ دا بیسک ڈائلیما آف آئی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن از دیٹ ہمیں جو کورس ورک پڑھاتے ہیں وہ اتنا آبسلیٹ ہوتا ہے, وچ ہیز نو اسٹینڈرڈ, جو کہ بدلتی دنیا کے ساتھ ساتھ جس طرح چینجز ہوئی ہیں وہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. اگر ہم لوگ آج ڈگری کر رہے ہیں تو ہمیں کورس ورک 2010 کا یا 2009 کا پڑھا رہے ہیں, which has been obsoleted. کیا کرنا چاہیے کورس ورک کے اوپر؟ ہم بات کریں گے, then we'll come on the skill base. Okay. سو کورس ورک کے لیے بہت آسان سا فارمولا ہے.
ہم انفارچونیٹلی اپنے ملک میں یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ کہاں ہم نے گورنمنٹ کا کنٹرول رکھنا ہے اور کہاں ہم نے نہیں رکھنا. ہم نے کنٹرول نہ رکھتے ہوئے پرائیویٹ سیکٹر کی ایجوکیشن کو ڈیولپ ہونے دیا, بی ایٹ دا اسکول, بی ایٹ دا کالج اور بی ایٹ دا یونیورسٹی. آج 40% سے زیادہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز ہیں پورے پاکستان میں, لیکن ان کو آٹونومس نہیں ہونے دے رہے آپ ان کے اوپر کنٹرول رکھا ہوا ہے گورنمنٹ کا. ٹھیک ہے, کریکولا جو ہے وہ ڈیزائن کرے گا HEC, whether it is the provincial subject or the federal subject. ٹھیک ہے. پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹی جس کے پاس ریسورس ہے اور وہ اس سیکٹر میں آیا ہے کچھ کرنے کے لیے, آف کورس وہ ایک بزنس ماڈل بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت بڑی ایجوکیشن کو کیٹر کر رہا ہے. اس کو اتنا آٹونومس تو کر دیں کہ وہ اپنا کورس خود ڈیزائن کر سکے, وہ اپنی چیزیں خود ڈیزائن. آپ اس کے اوپر لاد دیتے ہیں کہ نہیں کورس تم یہ پڑھاؤ گے لیکن تم انوویٹ کرو. اب وہ انوویٹ کہاں سے کرے گا؟ یہ بالکل اسی طرح سے ہے کہ گھوڑے کو آپ بگانا چاہ رہے ہیں لیکن اس کو ساتھ کھونٹے کے ساتھ بھی باندھا ہوا ہے, تو کھونٹا بھی نہیں آپ چھوڑ رہے, کبھی لوز کرتے ہیں کبھی آپ ٹائٹ کر دیتے ہیں. تو اس طرح سے کریکولم ڈیولپمنٹ ہمارے یہاں پہ نہیں ہو سکے. ٹھیک ہے, پاکستانی نوجوان اس وقت گلوبل جاب مارکیٹ کے لیے تیار ہیں کہ نہیں تیار ہیں؟ اگر نہیں تیار ہیں تو کیسے تیار ہو سکتے ہیں؟ اچھا, میں یہاں پہ نا ڈفرینٹ اوپینین دوں گا. بہت سے لوگ کہتے ہیں جی ہم بہت کام کر رہے ہیں, یس ہم کر رہے ہیں, ہم تیار ہیں. ہارڈ سکلز کے ریفرنس سے بچوں کو ایک اویئرنیس آ گئی ہے, لائک وہ ویب ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں, وہ سائبر سیکیورٹی کے اندر کام کر رہے ہیں, وہ فن ٹیک کے اندر کام کر رہے ہیں. دو چیزوں کی ضرورت ہے. ایک کہ اس کام کو وہ منظم طریقے سے کریں. فری لانسرز بہت اچھی بات ہے, سٹارٹ اپس بہت اچھی بات ہے, لیکن اس کو کیسے گرو اپ کرنا ہے, اپ سکیل کیسے کرنا ہے, اس کو بڑے لیول پہ کیسے لے کے جانا ہے. ہم اپنے ارد گرد دیکھیں, ارد گرد کے ملکوں میں نہیں یورپ یا امریکہ کی بات کرتا, تو بہت سارے سٹارٹ اپس, ایٹ لیسٹ 50% سٹارٹ اپس جو ہیں وہ بڑے بزنسز بن کے ابھرتے ہیں. ہمارے یہاں پہ 60% سے زیادہ سٹارٹ اپس فیلیور میں چلے جاتے ہیں. صرف 40% سروائیو کرتے ہیں, اور وہ سروائیو نہیں کرتے, وہ صرف سٹارٹ اپ ہی رہ جاتے ہیں. بٹ بگ بزنس میں بہت ریئر ہے میں نے دیکھا کسی کو ڈیولپ ہوتے ہوئے. ایک تو یہ ایریا ہے جس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. اور دوسرا, جیسے میں نے پہلے کہا, آپ کو کسٹمر مینجمنٹ سکلز آنی چاہیے. اب یہ جتنے ہارڈ سکلز سیکھ کے آپ انٹرنیشنل کلائنٹس کے ساتھ کام کر رہے ہیں, تو آپ کو دو چیزوں کی رسپیکٹ کرنی ہے. ایک ان کے ٹائم کی, دے آر ویری پنکچوئل, ہمیں پتا ہے. ان کے 9 بجے کا مطلب 8:59 ہوتا ہے, ہمارا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, واٹ ایور دا ریزنز میں بھی ہمارا نہیں ہوتا. اب کلائنٹ انتظار کر رہا ہے آن لائن زوم میٹنگ پہ, اور آپ ابھی تیاری کر رہے ہیں, تو یہ غلط ہے. ٹھیک ہے, یہ بزنس ایتھکس کے مطابق, جہاں ان کو سکل سیکھنی ہے ٹیکنیکل, وہاں پہ ان کو بزنس ایتھکس سیکھنے ہیں. دوسرا, ایک جو کمیونیکیشن کا میں نے ذکر کیا, اس میں کراس کلچرل کمیونیکیشن سیکھنا بہت ضروری ہے. ہاؤ ٹو ڈیل ود دی جرمنز, دی فرینچ, دی امریکنز, دی برٹشرز, دی آئرش, دی فنش. سو جتنے ملکوں میں آپ کام کر رہے ہیں ان کے نارمز ہر ایک کے الگ الگ ہیں. آپ پاکستان میں دیکھ لیجئے نا, کے پی کے نارمز الگ ہوں گے, سندھ میں لوگوں کے نارمز الگ ہوں گے, پنجاب میں الگ ہوں گے, بلوچستان میں الگ ہوں گے. تو ہمیں وہ سیکھنا پڑتا ہے. ہم ایلین فیل کرتے ہیں جب ان میں بیٹھ جاتے ہیں. سو دیر از سم ون ہو از پشتو اسپیکنگ, تو ہمیں ان کے گیسچرز بھی نہیں سمجھ آ رہے ہوتے. اگر ہم یہی سمجھنا شروع کر دیں کہ جو اس کی باڈی لینگویج ہے وہ کیا کہہ رہی ہے, وہ بڑے پختون جو ہیں وہ بہت وارم ہوتے ہیں, تو ان کی باڈی لینگویج سے ہمیں وہ وارمتھ محسوس کرنی چاہیے. سیم گوز ٹو کراس کلچرل پوری دنیا میں. تو اس اسکل کو سیکھنا بھی بہت ضروری ہے. ہمیں مسکرانا نہیں آتا. ہمارا بہت بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہم کام کر رہے ہیں تو ہم کام میں اتنے سخت لہجے کے ساتھ کام کر رہے ہیں جس کا امپیکٹ, جس کا ٹال آپ کے اوپر تو ہو ہی رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ سامنے والے پہ بھی ہو رہا ہے. وہ مسکرانا تو ایک سنت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہا کرتا ہوں جنرلی کہ مسکراہٹ ایک ایسا عطیہ ہے جو آپ سے کچھ لیے بغیر سامنے والے کو بہت کچھ دے رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کریں, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی بات کریں, ڈیٹا سائنسز کی بات کریں, جیسے شعبوں میں کس حد تک ہمارے نوجوانوں کو موقع مل سکتا ہے یا موقع پیدا کر سکتے ہیں وہ لوگ؟ اچھا, اب جہاں تک مواقع کی بات ہے تو وہ پوری دنیا میں ہر شخص کے پاس, میرے پاس, آپ کے پاس, اس روم میں, اس کمرے سے باہر, اس سڑک پہ موجود ہر شخص پہ ہے. وجہ, آپ کے ہاتھ میں ایک ہینڈ سیٹ ہے جو کہ کنیکٹڈ ہے, اینڈ دین دیر از نو لمٹ.
ٹھیک ہے, آپ گلوبل ہیں, آپ پوری دنیا کی کسی بھی ویب سائٹ پہ جا کے اپنی سروسز آفر کر سکتے ہیں, واٹ ایور یور ایریا آف اسپیشلائزیشن میں بھی. تو پہلا کام یہ ہے کہ اپنی نیش ڈیولپ کریں. ہمارے یہاں پہ انفارچونیٹلی, جو آپ نے اپنے انٹرو میں بھی کہا کہ بہت آسان تھا ہمارے یہاں پہ کہ سب بچوں کو ڈاکٹر بنانا ہے, سب بچوں کو انجینئر بنانا ہے. اب ٹیکنالوجی آ گئی تو ہر بچہ ٹیکنالوجی میں جانا چاہتا ہے. پہلے فلیئر دیکھیں, آپ کتنے اچھے ہیں ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنے کے لیے, آپ کتنا سیکھ سکتے ہیں. آپ گرافک ڈیزائننگ میں اچھے ہیں, آپ ایڈیٹنگ میں اچھے ہیں, آپ کانٹینٹ کریشن میں اچھے ہیں. یوٹیوب آیا تو ہر بندہ یوٹیوبر بننا شروع ہو گیا. ٹک ٹاک پہ پیسوں کی بات ہوئی تو ہر بندہ ٹک ٹاک, سیچوریشن ہوتی ہے وداؤٹ نوئنگ, وداؤٹ باؤنڈریز, وداؤٹ کانٹینٹ کریشنز دے بین ڈوئنگ, وداؤٹ نوئنگ کہ میری نیش کیا ہے. میں اگر آج کوئی فیشن کا کام کرنا چاہوں گا تو وہ میری نیش نہیں ہے. میری نیش پڑھانا لکھانا یا بچوں کے ساتھ کام کرنا, یہ والی نیشز ہیں. تو مجھے اس نیش میں اپنے آپ نیش ڈیولپ سر کیسے کر سکتے ہیں؟ اپنے وہ اردو کا ورڈ ملانے تباہ ہوتا ہے, اور ایپٹیٹیوڈ انگریزی میں ہم کہتے ہیں. پہلے اپنا ایپٹیٹیوڈ دیکھیں, اور بہت اچھے سائیکولوجسٹ اویلیبل ہوتے ہیں. فری میں ہم بات کرتے ہیں, میرے بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ کاؤنسلنگ کرتے ہیں. بہت سارے ایسے دوست ہیں جو فری میں مینٹورشپ کرتے ہیں. سو یو نیڈ ٹو نو کہ آپ کا جو ایپٹیٹیوڈ ہے وہ کہاں فالن کر رہا ہے, پھر اس کے اوپر مسلسل محنت کریں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. اٹ واز امیزنگ سیشن. اٹ واز اے ویری اسمال سیشن بٹ واز اے امیزنگ سیشن ود یو. تو وی ہیو ود اس, ہمارے ساتھ موجود تھے یوتھ ڈیولپمنٹ ایکسپرٹ ڈاکٹر عتیق احمد, جن کا یہ کہنا تھا کہ پاکستانی جو جتنی یوتھ ہے, 64% آف دا یوتھ ہے, ان کو اپنے اسکلس پہ کام کرنا پڑے گا. اور اگر انہوں نے اپنا لوہا منوانا ہے, دنیا میں کسی بھی جگہ پہ جا کے کہنا ہے, تو کراس کلچر کمیونیکیشن از دا کی آف سکسیس. تو لوگ آپس میں ان کو جاننا چاہیے کہ کس ملک میں جا رہے ہیں, اس کے کیا ایٹریبیوٹس ہیں, لوگ کیسے ہیں, لینگویج کیسی ہے, ڈیموگرافکس کیسے ہیں. ان سب چیزوں کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے بفور اسٹارٹنگ اینی آف دا جاب, اینی آف دا پروگرام. چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں, آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ویورز. بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. سندھ ہائی کورٹ کے حکم پر کراچی چڑیا گھر میں جانوروں کی فلاح و بہبود سے متعلق ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے. چیف کنزرویٹر وائلڈ لائف جاوید مہر کی سربراہی میں تشکیل دی گئی خصوصی کمیٹی نے کراچی چڑیا گھر کا تفصیلی دورہ کیا, جس کا مقصد وہاں موجود رانو, ریچھ اور دیگر جانوروں کی جسمانی اور ذہنی صحت کا معائنہ کیا تھا. دورے کے دوران کمیٹی کے ارکان نے مختلف پنجروں اور انکلوژرز کا بھی جائزہ لیا. جانوروں کے کہتے ہیں کہ ریویو, خوراک کے نظام اور ویٹنری سہولیات کا تفصیلی مشاہدہ کیا. کمیٹی کو انتظامیہ کی جانب سے جانوروں کی دیکھ بھال, خوراک کے معاملات, ویٹنری چیک اپس اور صفائی کے انتظامات کے بارے میں بریفنگ بھی دی گئی ہے. کے ایم سی کے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق کمیٹی نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے میں چڑیا گھر کے انتظامات میں بہتری آئی ہے. خاص طور پر ویٹنری سپورٹ, متوازن خوراک اور صفائی کے بہتر نظام نے جانوروں کی فلاح و بہبود پر مثبت اثرات ڈالے ہیں. تاہم کمیٹی نے چند ایسے پہلوؤں کو بھی نشاندہی کی ہے جن میں مزید بہتری کی ضرورت ہے تاکہ بین الاقوامی معیار کے مطابق جانوروں کی نگہداشت کو یقینی بنایا جا سکے. یہ سفارشات آئندہ تفصیلی رپورٹ کی شکل میں سندھ ہائی کورٹ کے روبرو پیش کی جائیں گی. کراچی چڑیا گھر کی انتظامیہ نے اپنے اعلامیے میں اس عزم کا بھی اعادہ کیا ہے کہ وہ جانوروں کی فلاح و بہبود, شفافیت اور تعاون کے بین الاقوامی اصولوں پر عمل پیرا رہیں گے اور اپنی زیر نگہداشت تمام جانوروں کے لیے ایک محفوظ, صحت مند اور انسانی بنیادوں پر ماحول فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے. یہ دورہ اس وقت سامنے آیا ہے جب حالیہ برسوں میں چڑیا گھروں میں جانوروں کی دیکھ بھال اور ماحول کے معیار سے متعلق کئی شکایات سامنے آ چکی ہیں جن پر عدالتوں اور ماحولیاتی اداروں نے بار بار نوٹس لیا ہے. ماہرین کے مطابق اقدامات کراچی میں جانوروں کی فلاح کے لیے نظام میں ایک مثبت کردار ادا کر سکتے ہیں بشرطے کہ ان سفارشات پر مؤثر انداز میں عمل درآمد ہو. تو ہم آج پوری ڈیٹیل ڈسکس کریں گے کہ زو جو ہے پاکستان کے مختلف شہروں میں آباد ہیں, مگر زو کے ساتھ ساتھ جو جانور ہیں ان کی فلاح و بہبود کے لیے انتظامیہ کیا کر رہی ہے. اور یہ جو ایشو ہے اسپیشلی آج ہم کراچی زو کا ایشو ہے, رانو ریچھ کی منتقلی کے اوپر بات کی جائے گی. اس کو کہاں منتقل کیا جائے گا, کیوں منتقل کیا جا رہا ہے اور کیا پس منظر ہے. اور ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندہ نیوز کراچی سمیہ خورشید جو کہ ہمیں صورتحال سے اپڈیٹ کریں گی. جی السلام علیکم سمیہ, کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟
आई थिंक थोड़ा सा कनेक्टिविटी इशू है, जैसे कनेक्ट होता है हम बात करते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट इशू, हम वाइल्ड लाइफ के ऊपर बार बार हमने देखा कि बहुत सी NGOs ने भी सवाल उठाए हैं कि जो जानवरों की मेंटल हेल्थ कितनी ज़रूरी है और पिंजरों में जानवरों को ना रखा जाए। ऐसे जानवर जो हैं जो कि खुली सफारीज़ में मूव ऑन करते हैं, जैसे हम शेरों की बात करें, उनके ऊपर पूरी सफारीज़ बनाई जाती हैं, उनको एक नेचुरल हैबिटेट दी जाती है, एक इकोसिस्टम दिया जाता है, एक नेचुरल इन्वायरमेंट दी जाती है। कैसे एक शेर का बच्चा या शेर जो है वो पिंजरे में रख के उसको जो है बिल्कुल टेम किया जाए? नहीं हो सकता। एक वाइल्ड लाइफ जानवर है, उसकी अपनी एक एक प्रोसेस है, एक ब्रीडिंग प्रोसेस होता है, एक नेचुरल हैबिटेट होती है जिस पे वो जिंदा रहते हैं। इसके साथ साथ जो है बहुत सी ऐसी चीज़ें सामने आई हैं। लाहौर ज़ू के हवाले से भी एक बार जो वाक़या थे, जब मैं रिपोर्ट करती थी लाहौर ज़ू किसी ज़माने पहले, ये बात मैं कर रही हूँ 2008-7 की बात कर रही हूँ, जब मैं रिपोर्ट करती थी तो वहाँ भी बहुत से इशू सामने आते थे। जी सुमैया, आप हमारे साथ हैं? जी बिल्कुल। हिना, आप कैसी हैं? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। सुमैया, वेरी इंपॉर्टेंट इशू, रानो रीच को कहाँ ये लोग मुंतकिल कर रहे हैं और क्यों मुंतकिल किया जा रहा है? देखिए, इसके लिए थोड़ी सी ना हिस्ट्री समझने की ज़रूरत है। मैं इस वक्त कराची ज़ू के बाहर मौजूद हूँ, आप पीछे देख सकते हैं, और ये बहुत, इसकी हिस्ट्री बहुत रिच है। 2 सदियों पुराना ये बाग है। इसके वेरियस नाम बदले गए, इसे विक्टोरिया गार्डन भी कहा जाने लगा, इसको गांधी गार्डन भी कहा जाने लगा, फिर पाकिस्तान बना तो इसको चिड़ियाघर कहा जाने लगा। इसकी जो हैसियत है, अगर हम इसकी रकबे की बात करें तो तकरीबन ये 50 एकड़ रकबे पर फैला हुआ है। इसकी जो बाग की हैसियत है ना, इसमें 200 साल पुराने दरख्त मौजूद हैं। ये क्यों बनाया गया था? इसके बनाने का एक पर्पस था। यहाँ पे फलों के दरख्त थे, यहाँ पे पाकिस्तान बनने से पहले फ़ौजी वगैरह अपनी जो है एंटरटेनमेंट के लिए आते थे। फिर ये तलबा के लिए खोल दिया गया, तलबा यहाँ पे रिसर्चेस करने आते थे दरख्तों पर। फिर न जाने क्या हुआ कि इसमें पिंजरे वगैरह बने छोटे जानवरों के लिए, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता इसमें बड़े जानवर रखे जाने लगे। अगर हम देखें तो 1878 में इसको चिड़ियाघर का दर्जा दिया जाने लगा। और अगर हम इसके पिंजरों की साइज़ की बात करें तो शेर के पिंजरे की अगर मैं आपको बात करूं तो वो हार्डली 120 यार्ड का है। ये मेरा अंदाज़ा है जो मैं आपको बता रही हूं। जब हमने चिड़ियाघर की इंतज़ामिया से पूछा तो उनके पास इसका कोई डेटा नहीं था या वो छुपा रहे थे। मैं आपको बताऊं कि 2 नवंबर को हुकूमती जो वफ़द था, जो जिसमें जिब्रान नासिर एडवोकेट शामिल थे, जो कि इस सारे मामले को देख रहे हैं, उनके हमरा हम ज़ू के अंदर गए तो उन्होंने हमें शूटिंग करने से रोका और मना किया कि मीडिया अलाउ नहीं है। लेकिन हम नेओ न्यूज़ जो है वो बेज़ुबान जानवर की आवाज़ बनते हुए अंदर दाखिल हुआ और हमने ऐसे ऐसे मनाजिर देखे जो मैं आपको बताऊंगी। हमने क्या मनाजिर देखे कि सबसे पहले हम रानो की जानिब गए। रानो को इस वक्त टेंट लगा के छुपाया हुआ है। अच्छा, मैं अगर रानो रीच की बात करूं तो ये इस वक्त अकेली तन्हा है। तन्हा होना भी एक बहुत बड़ा, कहना चाहिए, सज़ा के मुतरादिफ होता है। अगर मैं और आप भी तन्हा रहें तो शायद हम भी खिड़कियों से और दरवाज़ों से सर पटकने लगेंगे। ये जानवर है। लेकिन जब हम डॉक्टर आमिर या मैम जो आपदा है उनसे बात करें तो उनका बहुत मासूमाना सा जवाब होता है। वो कहती हैं, देखिए ये तो जानवर हैं, जानवर तो रह लेते हैं। हालांकि मैं आपको, जब हमने वेट्स के जो जानवर हैं, जो माहिरीन जानवर हैं, उनसे बात की तो उनका कहना था जानवर भी बिल्कुल इंसानों की तरह कबीलों में रहने के आदी होते हैं। इनके भी पूरे पूरे झुंड होते हैं। बिल्कुल, अगर आप देखें तो परिंदों भी झुंड की मानिंद उड़ते हैं। अगर हम परिंदों को देखें, अगर हम कबूतरों को देखें, चिड़ियों को देखें, हम हाथियों को देखें तो वो पूरे गौल में चलते हैं। बकरियों को देखें तो उनका रेवड़ होता है। आप कैसे ये दावा करते हैं कि ये रीछ सालों से अकेली है? रानो, इसका जो साथी रीछ था वो सालों पहले मर चुका। अच्छा, वो रीछ जब मरा तो ज़ू के पास उसका भी कोई डेटा नहीं है कि वो कैसे मरा, और मरने के बाद भी जो जानवर होता है ना वो 1.25 लाख का होता है। वेलकम बैक व्यूअर्स। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कराची ज़ू की कंडीशंस के हवाले से, जानवरों की फलाह बहबूद के हवाले से, उनकी मेंटल कंडीशन के हवाले से। और हमारे साथ मौजूद हैं सुमैया कराची, हमारी नियो न्यूज़ की नुमाइंदा है, हमें रिपोर्ट करनी थी। मैं उनकी तरफ वापस जाती हूँ। जी सुमैया। जी बिल्कुल, मैं आपको रानो रीछ के हवाले से बता रही थी। तो इसके जो सर में ज़ख़म है ना, वो कीड़े, ऐसे कीड़े जो गोश्त खा जाते हैं ना, वो इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि, और इसके दांत इतने ज़्यादा कमज़ोर हो गए हैं कि जो गोश्त खिलाने वाला जानवर है रीछ, उसको इस वक्त दूध और डबल रोटी पे रखा गया है, क्योंकि उसके दांत गोश्त नहीं चबा सकते। और ये दूध डबल रोटी इसके मैदे के लिए बहुत ख़तरनाक है। अभी इस्लामाबाद ये कब तक
कब शिफ्ट होगी ये अभी तो इस पे केस चल रहा है, फिर इसको इस्लामाबाद शिफ्ट किया जाएगा। अगर हम पोर्क्यूपाइंस की बात करें, ये स्याह नामी एक ऐसा जानवर होता है छोटा सा जिसमें बड़े बड़े कांटे होते हैं। ये जानवर दुनिया के तीसरे नंबर पे उन जानवरों में आता है जो ज़मीन खोदता है, कुतरता है। इसको पक्के फर्श पे चिड़ियाघर में रखा गया है। और ये जब हमने डॉक्टर से पूछा ये कितने थे तो उन्होंने बहुत मुश्किल से बताया कि 20 थे, लेकिन पिंजरे में सिर्फ 3 थे, बाकी के कहाँ गए। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा बाकी के सब मर गए। बहुत आसानी से बताया, मर गए तो उसकी कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। अच्छा, जानवर की अगर हम बात करें, जो जानवर जब मरता है तो वो भी 1.25 लाख का होता है। अगर हम हाथी की बात करें, रीछ की बात करें, बनमानस की बात करें, तो ये मरे तो ये मर के कहाँ दफनाए गए कुछ नहीं बताया गया, क्योंकि इसकी खाल बिकती है, इनकी हड्डी बिकती है, इनकी चर्बी बिकती है, इनके नाखून बिकते हैं, इनके दांत बिकते हैं। हाथी का और रीछ का तो दांत भी बिकता है जो इस्तेमाल होता है। तो इनके पास KMC और जू वाले जो है डेटा छुपा रहे हैं, हद तक इन्होंने कोर्ट में भी ये डेटा जमा नहीं कराया। जब हमने शेर के पिंजरों का जो है रुख किया तो मैंने पहले भी ये न्यूज़ ब्रेक की थी कि सफ़ेद लाइन्स जो कि बहुत ज़्यादा गर्म मौसम में नहीं रह सकते, उनके स्किन पर बड़े बड़े फंगस ग्रो हुए हुए हरे रंग के। और अब जब हमने उन शेर की हालत देखी तो वो फंगस हटाने के चक्कर में उन्होंने बाल सारे शेर के हटाए हुए थे, तो अंदर से उसकी स्किन नज़र आ रही थी। शेर बिल्कुल बेसुध अपने पिंजरों में पड़े हुए थे। आप खुद सोचें, 120 गज यार्ड के एक पिंजरे में आप बंद कर दें शेर को, और इसकी वो मट्टी भी नहीं तब्दील करते। जब हमने उनके तालाबों का जायज़ा लिया तो उनमें हरे रंग की फंगस ग्रो हुई हुई थी। जब हमने डॉक्टर साहब से वहाँ जो मौजूद थे, डॉक्टर आमिर, उनसे पूछा तो उन्होंने कहा हम रोज़ पानी बदलते हैं। सवाल किया गया जब रोज़ पानी बदलते हैं तो इतना ज़्यादा फंगस कैसे ग्रो हो सकता है। अब चलते हैं बनमानस और बंदरों की तरफ। मैं आपको एक साइकी बताऊं, बंदर जब सख्त डिप्रेशन में होता है तो वो अपनी पोटी को पिंजरे पे और दीवारों पे लेपना शुरू कर देता है, और जो बंदर के पिंजरे थे वो उसकी पोटी से पूरी बुरी तरीके से जो है वो लिपे हुए थे, उसने सारी उसमें मली हुई थी, उसकी कोई सफाई का इंतज़ाम नहीं था। इसके अलावा दीगर, जब हम फ़िश एक्वेरियम की तरफ गए, जो अभी चंद सालों कबल ही फ़िश एक्वेरियम बनाया गया है, तो उसमें जो ऑस्कर नामी मछलियाँ थी वो एक्वेरियम के अंदर मरी हुई थी। जब ये पूछा गया भाई ये ठेका किसके पास है, तो ये भी उनको नहीं पता था कि ठेका किसके पास है। जब पीछे गए जो इसकी देखभाल करने वाला था उससे जब इस्तफसार किया, सवाल जवाब किया, तो पता चला कि एक्वेरियम का जो देखभाल करने वाला शख्स है वो बेसिकली एक प्लम्बर है। सुमैया, तो ये तो आपने बताई कि जो सिचुएशन वहाँ है ज़ू में, लेकिन इसके ऊपर कोई टीम तश्कील दी गई है, कोई रिट हुई है हाई कोर्ट में, या इन जानवरों के हवाले से कोई कोई निकात आए हैं, वो क्या हैं? अच्छा, बिल्कुल, अगर हम उसकी बात करें तो अभी केस हाई कोर्ट में चल रहा है, जिसको जिब्रान नासिर एडवोकेट देख रहे हैं, जो कि ह्यूमन राइट्स और एनिमल राइट्स पे काम करते हैं। उसी टीम के जो है तहत इन्होंने कोर्ट के हुक्म पे ही चिड़ियाघर का सर्वे किया था। सबसे पहले उन्होंने रानो रीछ को देखा और उसके बाद उन्होंने दीगर जब जानवरों को देखा तो उसकी ये हालत थी। अच्छा, एक बहुत अहम चीज़ मैं आपको बताऊँ कि चिड़ियाघर के जो पिंजरे हैं छोटे क्यों हैं, क्योंकि इसको जानवरों की ब्रीड के लिए बनाया गया था, ताकि कहीं से भी शहर में अगर जानवर पकड़ा जाए तो वो चिड़ियाघर को दिया जाए, और फिर यहाँ पर वो थोड़ी बहुत टेक केयर करके उसकी ख्याल करके उसको वापस जानवर को नेचुरल हैबिटाट या सफारी पार्क में मुंतकिल कर दिया जाए। जब 1970 में सफारी पार्क बना था तो यही तय पाया था कि जानवर सब सफारी पार्क मुंतकिल होंगे और चिड़ियाघर में वो जानवर आएंगे। जैसे कि आपने देखा होगा कि अमूमन शहर से जानवर पकड़े जाते हैं, कहीं से रीछ बाजियाब होता है, कहीं से शेर, तो चिड़ियाघर में ही क्यों पहुँचाया जाता है? कभी हमने ये सवाल किया वो कहीं और क्यों नहीं पहुँचाया जाता? क्योंकि चिड़ियाघर के पास यही इख्तियार है कि वो उनको रखे, लेकिन इन्होंने अपने इख्तियार से तजावुज़ किया और इन्होंने मुस्तकिल बुनियाद पर इसको एक चिड़ियाघर, एक जू का दर्जा देके इसमें जानवर बिल्कुल कैद कर दिए, जो कि नेचुरल हैबिटाट में बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। पक्के फर्शों पे इनको रखा गया है, इनके पीने के तालाब गंदे हैं, नहीं हैं। और जब इसी के अंदर मौजूद एक वेटनरी सर्विस रूम था, जब वो खुलवाया गया बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती करके, तो आधे घंटे बाद तो उसकी चाबी आई। बहरहाल जब उसे हमने खोला, देखा तो अंदर इतना ज़्यादा गंद गलाजत था, इतनी ज़्यादा हमारी आंखों में मिर्चें आ रही थी, क्योंकि वो सालों से बंद था। जब हमने पूछा कि ये क्या है तो उन्होंने कहा ये एक स्टोर रूम है, जबकि वो स्टोर रूम भी नहीं था, ऐसा लग रहा था कोई कचरा कुंडी है। बेसिकली वो ओटी थी। वो ओटी कैसे थी? जैसे कि वहाँ पर एक बेड था और ऊपर लाइट्स लगी हुई थी, और वहाँ वो चीज़ें बता रही थी कि एक ओटी है। फ्रिज डीप फ्रीज़र ख़राब थे, दवाइयाँ 2023 से जू में नहीं आई हैं, एक्सपायर्ड दवाइयाँ पड़ी हुई थी। जब हमने मुझसे पूछा कि भाई दवाइयाँ रखने की जगह कहाँ है, ये ओटी ख़राब क्यों है, जानवरों का इलाज कैसे होता है, तो उन्होंने कहा जानवर बड़े तो इसके अंदर आ नहीं सकते, क्योंकि ये एक कमरा है, तो उनका इलाज हम बाहर ही करते हैं, बाहर से डायरेक्ट हम दवाइयाँ मंगवा लेते हैं। कोई मैकेनिज़्म नहीं है कि दवाइयाँ
दवाइयाँ किसके पेरोल पे आ रही हैं, KMC के मद से कितना पैसा जा रहा है, कितना आ रहा है, तमाम चीज़ें ठेकों के एवज दी हुई हैं। ठेके सालों से चंद लोगों को ही दिए जा रहे हैं, जबकि KMC के ये भी रूल्स हैं कि 1 साल बाद ठेका रिन्यू होगा। टेंडर निकलते हैं बाकायदा अखबारात में और लोग उसके लिए अप्लाई करते हैं, लेकिन ऐसा कोई टेंडर KMC की जानिब से इस तरह नहीं निकलते कि टेंडर निकले और दूसरे लोग भी अप्लाई करें ठेके के लिए। थैंक यू सो मच सुमैया हमें अपडेट करने के लिए। वेरी अनसर्टन सिचुएशन कराची में, और जो हालात हैं वैसे ही कराची वाले जो हैं या सिंध हुकूमत जो है, पंजाब हुकूमत ब्लेम गेम करती है और कहती है जी आप लोग जो हो डेवलपमेंट काम कर रहे हो, मगर ये देखें कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी है। आपने अपनी वाइल्ड लाइफ के ऊपर क्या काम कर रहे हैं, आप वाइल्ड लाइफ के ऊपर आप जुल्म कर रहे हैं, और आपके एक एक जानवर के ऊपर डिटेल हमने डिस्कशन की है। थैंक यू सो मच सुमैया फॉर अपडेटिंग अस। दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू। वाइल्ड लाइफ जो होती है एक एजुकेशनल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होता है, एक एंटरटेनमेंट का जरिया होता है लोगों के लिए, ताकि लोग आएँ और अपने आप को, अपनी फैमिलीज़ को बहलाया जाए। ये क्या बहला रही है, तो आप ऐसे कह रहे हैं कि मरे हुए जानवर आपने वहाँ रखे हुए और उनके साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं, दैट इज़ सो अनफॉर्चुनेट। आई थिंक ज़ू को बंद कर देना चाहिए। दैट्स माई पर्सनल ओपिनियन। व्यूअर्स, थोड़ी सी स्टोरी को आगे करते हैं। बहुत ही एक डेवलपमेंट इशू था, हमने सोचा कि हम आपसे इससे बात करें, मगर एक कहते हैं कि एक सॉफ्ट स्टोरी क्या होती है। सॉफ्ट स्टोरी में हम बात करेंगे मोहब्बत की, कि मोहब्बत, किस्मत और आसमान पर टिमटिमाते हुए सितारे जो होते हैं, वाकई ये सब एक दूसरे से जुड़े होते हैं। क्या कोई जायचा ये बता सकता है कि हमारी ज़िंदगी में आने वाला जो शख्स है वो कौन होगा? क्या वाकई जोड़ियाँ जो है वो आसमानों में बनती हैं, या फिर हम खुद अपनी किस्मत के मेमार होते हैं? आज के हम शो में ये दिलचस्प गुफ्तगू करेंगे और बात भी करेंगे कि किस्मत के जो धनी लोग होते हैं, जिनको अच्छे पार्टनर्स मिल जाते हैं, वो उनकी लाइनों की लकीरें होती हैं, कोई जायचे होते हैं, या उनकी वाकई किस्मत अल्लाह ताला ने लिखी होती है। और हमें ज्वाइन कर रही हैं मेरी बड़ी अच्छी दोस्त भी हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं समराना शाह, जिनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया। कैसे हैं? बहुत अच्छे। समराना, आज जो हमारा टॉपिक है कि जो कपल एक बनता है, एक कहते हैं ना कि एडम एंड ईव का भी जब कपल आया था वो भी बना, और उसके साथ साथ जो जोड़ियाँ बनती हैं आसमानों पे बनती हैं और ज़मीन पे उतर जाते हैं, उसके बाद हम सहते हैं। तो ये सारा प्रोसेस कैसे होता है? बिल्कुल जी, है ना। देखें, एक अच्छी कंपैटिबिलिटी, और उसके लिए देखें, इसीलिए तो कहते हैं किसी कंसल्टेंट से आप कंसल्ट कर लें। तो जैसे कि हमारी एक कैलकुलेशन होती है बर्थ चार्ट, जिसे कहते हैं हिंदी में बहुत, क्योंकि देखिए ये ज़्यादातर जो है वो हिंदू इस चीज़ में माहिर हैं। कुंडली आपने बहुत ज़्यादा वर्ड सुना होगा, बर्थ चार्ट से भी ज़्यादा। फिर जायचा जिसे कहते हैं, वो अगर हमें दो जो लोग हैं उनका, सपोज़ मेल है या फीमेल है, जब उनका मिलता है तो फिर हम देखते हैं कि इनकी कंपैटिबिलिटी जो है वो कितनी अच्छी रहेगी। अच्छा, वो मेरा जो मेथड है थोड़ा साइंटिफिकली है, क्योंकि मैं ऑब्वियसली थोड़ा स्टडी करके आई हूँ, तो मैं बर्थ चार्ट के ज़रिए से वो बना के फिर जो है हम आपको बता देते हैं कि क्या आपकी पार्टनर के साथ कंपैटिबिलिटी रहेगी या फिर आगे जाके आपको प्रॉब्लम्स होंगे, तो आप जो है अभी से जो है वो सेफ साइड पे रह लें। तो ये हमारा जो है एक प्रोसेस होता है और जो वाकई वर्क करता है। अच्छा, मैंने ये देखा है कि कुछ सालों अब ना कुछ सालों में जो है ये जायचा निकालने का जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत ज़्यादा डिमांड में आया, कि जो शादीशुदा कपल होते थे वो पहले अपना जायचा निकलवाते हैं कि क्या ये मैचेबल होंगे कि नहीं होंगे। अच्छा, ये कॉन्सेप्ट हमने हिंदुओं से ड्राइव किया था, क्योंकि उनके रिलीजन में कुंडली मिलाने का सीन था, लेकिन ये अब हमारे यहाँ भी बहुत ज़्यादा आम हो रहा है। बिल्कुल, है ना। कुंडली इज़ समथिंग वेरी डिफरेंट। अच्छा, अब इसमें क्या है, ये थोड़ा जो इसका कैलकुलेशन है ना, हम आपका डेट ऑफ बर्थ लेके आपका ना, कुंडली में तो ये होता है ना कि आपके गुण मिलवाते हैं कितने आपके जो गुण हैं मतलब वो मिल रहे हैं। अब बर्थ चार्ट इज़ समथिंग एल्स। उसमें क्या है कि हम कंपैटिबिलिटी देखते हैं कि कितने जो है वो पार्टनर, अगर सपोज़ अगर मैं कहती हूँ फायर साइन है तो वो वाटर साइंस में वो ना जाएं, क्योंकि कंपैटिबिलिटी नहीं रहेगी वहाँ पे। वो एक जो है वो झगड़ा, आग पानी का जोड़ नहीं होता, मिलाप नहीं होता, तो क्या होगा, वो 100% उसका रिजल्ट क्या होगा, लड़ाई झगड़ा, और वही बात है कि फिर इन दी एंड आपका रिलेशन ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए कहते हैं कि आप कंसल्टेंट के पास, और बल्कि ये अच्छी बात है, हमें गाइडलाइन, देखिए हमारा मज़हब कहता है कि आप जहाँ से आपको अच्छी गाइडलाइन, जैसे देखें एक टीचर ने गाइड करना है ना, आगे इनपुट आपने देना है, एफर्ट आपने करनी है, प्रैक्टिकल आपके अंडर है, हमने सिर्फ आपको बता देना है कि यहाँ पे देखो आपके चांसेस। जैसे हिना, मैं अभी आपको बताऊँ, लूनर एनर्जी के अंडर जिन लोगों की मैरिज हुई है उनको मैं कहती हूँ अभी भी डाइवोर्स का ख़तरा है। जैसे कि हमारे मशहूर यूट्यूबर है रजब भट्ट साहब,
ان کو بھی مجھے لگتا ہے کہ ڈائیورس کا خطرہ رہے گا. پھر اس کے علاوہ بہت اگر میں ہالی ووڈ بالی ووڈ, کیونکہ ہمارے پاس اس طرح کی بڑی چیزیں آتی رہتی ہیں, ان میں کیٹرینا کیف کی شادی جو ہے وہ انڈر ڈینجر رہے گی, سوناکشی سنہا کی جو شادی ہے وہ بھی انڈر ڈینجر رہے گی. تو یہ ایک اور پاکستانی سیلیبریٹیز کے بارے میں بتائیں کس کی شادی جو ہے وہ پاکستانی دیکھیں, کیونکہ جو ہمارے پاس جن لوگوں کی آتی ہیں کہ ان لوگوں کو ٹیلے کریں, ہم لوگ اوبیسلی لوگوں کی ڈیمانڈز پوری کر دیتے ہیں, تو اس طرح سے ہمارے پاس جو ہے وہ آتی ہیں. جیسے میرے پاس آیا تھا کہ سیف اور کرینہ کی شادی کا آپ بتائیں, اس ٹائم بہت ان کا ایک ڈیفیکلٹ ٹائم چل رہا تھا اور بڑی نیوز تھی, لیکن میں نے انہیں کہا تھا نہیں وہاں پہ شادی جو ہے وہ کنٹینیو رہے گی. تو اس طرح سے پھر اوبیسلی لوگ جو ہیں وہ اپنے فیوریٹ سٹارز کے لیے جاننا چاہتے ہیں کہ کیا ان کی شادی جو ہے وہ رہے گی یا نہیں رہے گی. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ ذائچے میں ہم کیا کیا ڈرائیو کر سکتے ہیں, ہمیں کیا پتا سکتا ہے کہ ہماری شادی کتنے سال رہے گی یا ٹوٹ جائے گی یا ہمارے کتنے بچے ہوں گے, تو یہ چیزیں کیا ذائچے میں پتہ لگ سکتی ہیں؟ بالکل, جیسے اگر ملٹیپل افیئرز ہم لوگ پکڑ لیتے ہیں وہاں سے کہ کوئی جو بندہ ہے اس میں ایک پوزیشن وینس یا مرکری پوزیشن دیکھتے ہیں تو وہ 2-3 پلیسمنٹ پہ اگر آتی ہے تو ہم وہاں سے دیکھ لیتے ہیں کہ یہ ضرور جو ہے ملٹیپل افیئرز میں شادی سے پہلے اس کے افیئرز تھے. یا پھر دیکھو ہنا کوئی اگر بندہ, ہم کیریئر گائیڈ بڑے اچھے طریقے سے کر دیتے ہیں. سپوز اگر آپ کا جو ہے وہ سارا ذائچہ برتھ چارٹ آپ کو سائنس یا انجینئرنگ کی طرف لے کے جا رہا ہے, آپ آرٹ میں گھسے ہوئے, آپ کا گروتھ رکا ہوا ہے, یا مے بی آپ کا برتھ چارٹ وہاں پہ اچھا ہے کہ آپ کا جو ہے وہ سارا ابراڈ میں جا کے آپ کا گروتھ ہے, تو آپ جو ہے وہ ٹریول نہیں کر رہے, تو کئی چیزیں کبھی سٹک ہوئی ہوتی ہیں. ان کے لیے یہ کہ تھوڑی سی اگر آپ گائیڈ لائن لے لو تو وہ کہتے ہیں گاڑی پھر چل پڑتی ہے. اچھا کون سا جو سٹار سائن ہے وہ محبت کرنے والا ہوتا ہے یا ہوتی ہے؟ دیکھیں سبھی محبت کرنے والے ہوتے ہیں, ایک سٹار سائن ہوتا ہے جو بڑا اسپیسیفکلی بتا دیتی ہوں کہ بہت زیادہ جو ہے کیا اس کو کہے, جو زیادہ میرجز جو ہے وہ زیادہ تر 2 میرجز ہوتی ہیں. ان میں ہمارے پائسیز ہو گئے, ان میں ہمارے جیمنائز ہو گئے, ان میں ہمارے لیوز ہو گئے اور ہمارے لبرا. موسٹلی یہ زیادہ محبت کرنے والے ہیں, یہ شاید 2-3 جگہ محبتیں کر لیتے ہیں. اچھا تو شادیاں بھی کرنی پڑ جاتی ہیں, شادیاں بھی یہ زیادہ کرتے ہیں. اچھا کون سا سٹار ایسا ہے جس کی کمپیٹیبلٹی جو ہے سارے زوڈیاک کے ساتھ ہوتی ہے؟ اچھا جی, میں کہتی ہوں دیکھیں ایک پائسیز جو ہے نا وہ بڑا, میں سٹارٹنگ سے ہی کہتی ہوں کہ وہ ہر جگہ جو ہے وہ ایڈجسٹ ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ تھوڑا اسپرچویلٹی سے بھی ریلیٹڈ ہے, اس میں ہیلنگ پاورز بھی ہیں, تو ذرا پاورفل سائن ہے, تو ہر کسی کے ساتھ کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ ہونے والی اس کے اندر وہ پاور ہے کہ وہ ہر کسی کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جاتا ہے. اچھا کون سا سٹار ہے جو سب سے زیادہ منی مائنڈر ہو؟ بیسٹ میرج کے لیے اگر بیسٹ وومن آپ کو میں سجیسٹ کروں کون سے سٹار کی ہوگی تو کینسیرین. اچھا وڈ بی فیوریٹ, ویری فیملی اورینٹڈ سٹار. اچھا کینسیرین جو خواتین ہیں. اچھا منی مائنڈڈ کی اگر بات کی جائے سب سے زیادہ جو منی مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں زوڈیاک میں وہ کون سے ہوتے ہیں؟ منی میکنگ. اچھا جی, اس کا میں کہوں گی کہ سب سے زیادہ ہم کہتے ہیں کہ قسمت کی دیوی کا بھی اس کو ہم سٹار کہتے ہیں. انڈر سیٹرن آتا ہے کیپریکونس. ان کے پاس جو ہے نا کوئی پیسہ آنے کا جو سورس ہے نا وہ بنا رہتا ہے, تو قسمت ان پہ ہمیشہ مہربان رہتی ہے. اچھا ہمیشہ سے کیپریکون. ہاں بالکل, اس کو ہم قسمت کی دیوی کا سٹار بھی اس لیے کہتے ہیں نا. ٹھیک ہے. اچھا جو لوگ زیادہ انٹرٹینمنٹ کی طرف ہوتے ہیں, آؤٹ اسپوکن ہوتے ہیں, میڈیا کی طرف ہوتے ہیں, ان کے سٹارز کون سے ہوتے ہیں؟ اچھا زیادہ جیسے ہمارے ایئر سائنس ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہمارے ارتھ سائن ہے وہ ان کے لیے بڑا ایک پرفیکٹ ہے میڈیا. جیسے جیمنائز ہو گئے, ٹورس ہو گئے, ورگو ہو گئے, آپ دیکھیں گے موسٹلی ہمیں ہوسٹ کرتے ہوئے ہی دکھیں گے یہ, یا ایکٹر ایکٹریسز بہت دکھیں گی. پائسیز ہو گئے, تو یہ بہت زیادہ آپ کو میڈیا والے جو ہیں یا انٹرٹینمنٹ والے. سیجیٹیریس, یہ تو یہ بس رکتے ہی نہیں ہیں, فائر ہیں, تو یہ بس فائر ہی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ محبت اور قسمت کے بیچ میں جو حقیقی تعلق ہے وہ کیا ہے؟ کیا انسان اپنی قسمت بدل سکتا ہے؟ بالکل ہے نا. دیکھیں میں تو ہر جگہ پہ یہ کہتی ہوں کہ اتنا آپ کو ستارے بھی کہیں میٹر نہیں کرتے, آپ کو ہاتھ کی لکیریں بھی کہیں میٹر نہیں کرتی, جتنا آپ کا لا آف اٹریکشن جن لوگوں نے پڑھا جو اسٹڈی کر کے آئے, جتنا آپ کا اپنا بلیو میٹر کرتا ہے.
آپ کے ہاتھ کی لکیریں ایک جیسی نہیں رہتی, 3 مہینے بعد 6 مہینے بعد بدل جاتی ہیں. صرف 3 لکیریں ایسی ہیں جو نہیں بدلتی, جو بائی برتھ آپ کو ملتی ہیں. باقی آپ کا مائنڈ بناتا ہے آپ کے ہاتھ کی لکیریں. ٹھیک ہے, آپ پازیٹیو ہوگے, آپ دیکھیے گا آپ کا ہاتھ کی لکیریں پازیٹیو ہوتی جائیں گی. آپ کے پلانٹ بھی بڑے سیانے ہیں, وہ بھی دیکھتے ہیں بندہ پازیٹیو ہے, صحیح راستے پہ چل رہا ہے, پریکٹیکل ہے, تو ہی اس کی فیور ہوگی. دیکھیں کوئی ایسی چیز ابھی تک میرے خیال سے نہیں ایجاد ہوئی جو آپ کی قسمت بنا دے گی. وہ کہتے ہیں دعا اور صدقہ. بینگ اے مسلم ہمارا بڑا اسٹرانگ بلیو ہے. یہ ایسی 2 چیزیں ہیں جو آپ کی لکیریں ٹھیک نہیں, آپ کے ستارے گردش میں ہیں, لیکن یہ چیزیں آپ کو ہر چیز سے باہر نکالنا ہے. سمرانا ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے, بیسٹ لو میچ فار جنوری, فیبرری, مارچ, اپریل کون سے ہیں؟ جنوری, اچھا میں آپ کو یہ بتاتی ہوں, جیسے ہمارے اگر کمپیٹیبلٹی کے حساب سے دیکھیں تو فائر سائنس جو ہیں وہ موسٹلی فائر سائنس کے ساتھ ہی کنیکٹ کریں گے. جیسے ایریز ہمارے پاس ہو گئے, ہمارے لیو ہو گئے, ہمارے سیجیٹیریس, تو ان کی آپس میں بیکاز ہیبٹس ایک جیسی ہیں, آپس میں شادی کریں, آپس میں ان کی کمپیٹیبلٹی بہت اچھی رہے گی, 90% رہے گی. اور ہم جو واٹر سائنس ہیں, پھر جو ہمارے واٹر سائنس ہیں, پائسیز ہو گئے, ہمارے کینسیرین ہو گئے, ہمارے ایکویرینس ہو گئے, یہ اگر آپس میں ہی رہیں گے تو کمپیٹیبلٹی اچھی رہے گی اور وہ ہیبٹس وہی ایک جیسی ہو جائیں گی. پھر اس کے بعد ہمارے پاس ارتھ سائن ہے, جیسے کیپریکون ہو گئے, ٹورینس ہو گئے, تو یہ اپنے ہی اگر فیملی سائڈ پہ رہیں گے تو وہ دوسری سائڈ پہ اوبیسلی اپوزٹ سائڈ جائیں گے. تو جیسے پھر ہمارے ایئر سائنس رہ گئے, لیبرا ہمارے رہ گئے, ورگو ہمارے رہ گئے. اچھا پھر یہ ہے کہ جو ہمارے ارتھ سائن ہیں ان کی ایئر سائنس کے ساتھ بھی بہت اچھی کمپیٹیبلٹی بن جائے گی. لیکن فائر, آگ اور پانی کی کمپیٹیبلٹی وہ جب یہاں پہ آئیں گے نا تو پھر لڑائی جھگڑے ہوں گے. تو تھوڑا سا ان چیزوں کا مطلب ہے کہ شادی سے پہلے یہ چیزیں دیکھنی چاہیے, پوچھنا چاہیے بھائی آپ کا سٹار کیا ہے. بالکل 100% یہ جو ہے امپلیمنٹ ان پہ کرنا چاہیے, اور ذائچے بھی بنوا لینے چاہیے آپ کو. بالکل جی, آپ کو اچھی گائیڈ لائن مل جائے. تھینک یو سو مچ سمرانا. اور ٹائم ہمارے پاس شارٹ تھا مگر کوشچنز بہت زیادہ تھے. تو ویوز ہمارے ساتھ موجود تھیں اسٹرالوجر سمرانا شاہ. انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اگر آپ شادی کرنے لگے ہیں, شادی کا سیزن آ رہا ہے, تو سب سے پہلے آپ جو ہیں اپنا لو میچ یا ذائچہ بنوا لیں, اور ذائچے سے آپ یہ رول آؤٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کی شادی چل پائے گی نہیں چل پائے گی. یہ ہندوانہ ریلیجن سے بہت ڈفرینٹ ہے, بیکاز ان میں کنڈلی میچ ہوتی ہے, اس میں گن میچ ہوتے ہیں, مگر اس میں جو ہے بہت سی چیزیں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں برتھ سائن کے تھرو, برتھ چارٹ کے تھرو, جو کہ آگے آنے والے سالوں میں مسئلہ نہ کریں. تو جلدی سے جائیں اور اپنا ذائچہ بنوائیں. ہم لوگوں نے جانا ہے چھوٹی سی بریک کی طرف, آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. تمہاری خوشی ہے میری ہار میں, تے من کے لوکاں دی ہتھ چھڑائے چاہتے میرے الٹا وہ دکھی ودھائے چاہ. تے من کے لوکاں دی ہتھ چھڑائے چاہتے میرے الٹا وہ دکھی بدھائے چاہ. ہوا چھوڑے سن تینوں ادھی بھی چل دے, کیتے نی وعدے چل پار دے. اللہ گواہ کدی اف نہ تھی سی جے تو خوش ودائے ساری ہار تے. غیراں دا ہتھ نپ ودا سڑے سی مینوں
ते मन के लोकां दी हथ छुड़े चात मेरे उल्टा वो दुखी वधे चा ते मन के लोकां दी हथ छुड़े चात मेरे उल्टा वो दुखी वधे चा हुआ छुड़े सन तेनू अधी भी चल जे जीते नी बादे चल पार दे अल्लाह गवाए कदी उफ ना किसी दे तू खुश वदाए सारी हार दे खूबसूरत। तो व्यूअर्स हमारे साथ मौजूद हैं ऐसे फनकार जिन्होंने लोक मौसीकी में अपना नाम जो है वो रोशन किया है, जिनके गीतों में जो है ज़मीन की सच्चाई, मोहब्बत की मिठास और दर्द की गहराई सुनाई देती है। तो हम बात कर रहे हैं मियाँ वाली के बासलाहियत फोक सिंगर एहसन इकबाल की, जिनका आपने ज़बरदस्त किस्म का जो है वो गीत सुना है और वाकई सुन के कहते ना कि मज़ा आ गया है। कैसे हैं आप एहसन? जी अस्सलाम वालेकुम हिना, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका और आपकी तमाम न्यू पाकिस्तान की टीम का, जिन्होंने हमें इस काबिल समझा और हमें अपने इतने खूबसूरत सेट के ऊपर दावत दी। और अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है मालिक का, बहुत करम है। आप सुनाएं कैसी हैं? ठीक? बिल्कुल ठीक। और कब से गा रहे हैं, कहाँ कहाँ गाया है, कौन से घराने से ताल्लुक़ रखते हैं? जी फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरा कोई ख़ास घराना नहीं, क्योंकि सबसे पहले तो हम अल्हम्दुलिल्लाह एक पढ़ी लिखी फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, और उससे पहले कि मेरी कोई ऐसा मेरा कोई बैकग्राउंड नहीं है। ठीक है। और उसके बाद सबसे पहले मौसीकी का आगाज़ तो मैंने 2017-18 से किया था। सबसे पहले मेरे मामू ने इसे पहचाना, क्योंकि सबसे पहले तो मैं गा लेता था हर जगह पे, वैसे ही बैठा शौकिया गाता था। तो मेरे मामू हैं जिनका मेरी इस कामयाबी के पीछे सारा हाथ है, ज़फ़र इकबाल नाम है उनका, और उनकी सारी मेहनत है। और उसके बाद हमारे जितने भी उस्ताद हो गए, हमारी वालदा हो गई, और उस्ताद मोहतरम है ये हमारे बिल्कुल आपका सारी साथ दे रहे हैं, मुनीर अहमद साहब जो कि फ्लूटिस्ट हैं। जी बिल्कुल। और अब जितने भी मेरे न्यू सॉन्ग, न्यू प्रोजेक्ट आ रहे हैं, सारी कंपोजिंग और ये जितनी भी ऑडियो वगैरह है इनकी है। अच्छा, बांसुरी का जो कॉन्सेप्ट है अब देखा कि बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा था, मगर एकदम से वापस इसका रुझान हुआ है कि बांसुरी का जो सुर है वो गानों में मिलाना। ये ना असल में बात ये है कि आजकल ये जो कीबोर्ड वगैरह और बांसुरी का ट्रेंड, ये सबसे पहले तो ये जो कीबोर्ड आ गए हैं ना, कीबोर्ड के अंदर ऐसे इफेक्ट आ गए थे कि वो समझते थे हर कोई कि बांसुरी का ट्रेंड रहा भी नहीं। लेकिन एक जो ओरिजिनल चीज़ है और कॉपी चीज़, उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है ना। ये जो अगर कीबोर्ड वगैरह है उसके अंदर से भी इफेक्ट वगैरह निकल आते थे, लेकिन ये जो एक चीज़ की ओरिजिनलिटी है ना वो नहीं आती थी इसके अंदर, जिसकी वजह से फिर सिंगर्स वगैरह ने रुझान किया। के दौर में बांसुरी बजाना पीपल के दरख्त के नीचे, बिल्कुल वो अब ऐसी कैसे बात है। अच्छा, और क्या सुनाएंगे? और मेरा मशहूर ज़माना जो जिसकी वजह से मुझे पजीराई मिली, जी, और जिसकी वजह से मेरा नाम बना और सारी आवाम ने बहुत सराहा, ना ना वेरा झड़ना तेकू छुड़े देना, जो कि मेरी पहचान बना। जी बिल्कुल, वो आपकी नज़र। सोच सही राजन तेरे सिवा कौन सर को
मुके दया गेरा बंदाया खे वटोरी अड़े दे ना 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 बेरा झड़ना देखू छुड़े देला ना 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 बेरा झड़ना देखू छुड़े देला अखियां मिलावेला उका तरस विखावेला गलती मुरान होवे बेशक बुलावेला अखियां मिलावेला उका तरस विखावेला गलती मुरान होवे बेशक बुलावेला गल पे मुके दया गेरा बंदाया खे वटोरी अड़े दे ना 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 बेरा झड़ना देखू छुड़े देना ना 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 बेरा झड़ना देखू छुड़े देना। वाह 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 एहसन इकबाल, मजा आ गया। सुबह सुबह मुझे बताएं इसका मतलब भी क्या है? ये रांझण के ऊपर लिखा हुआ है कि हम आपको किसी भी कीमत पे नहीं छोड़ सकते। अच्छा, जी जी, हम आपकी मिन्नत कर रहे हैं, तरले कर रहे हैं आपसे। महबूब अपनी जी, जी, महबूबा को कह रहा है, बेशक। ठीक है। ये कोई भी महबूब हो सकता जी, जी, है, बिल्कुल। या आप अल्लाह के लिए भी कर सकते जी। हो, अपनी महबूबा के लिए भी कर सकते हो। अच्छा, बड़ा अच्छा। ये लिखा किसने है? ये हमारे बहुत ही अच्छे शायर हैं इमरान उदास, जिनके काफ़ी उदासी गाने। सॉन्ग हैं। अच्छा। जी, अरमान तलक दे, अफसोस तलक दे, अच्छा, अरमान उस्ताद तलक। शराफत अली खान का। जी, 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 और जी। उसके बाद एक कोई नवा रवाज है, भूरे कक्के वाला वाला। अच्छा, ठीक है। जी जी। और कंपोज आपने खुद की है? नहीं, कंपोजिंग भी उन्हीं की है। अच्छा, उन्हीं की जी, जी, कंपोजिंग बिल्कुल। है। अच्छा, अब मुझे बताएं क्या कर रहे हैं, कहाँ कहाँ गा रहे हैं, क्या प्रोजेक्ट्स आपके पाइपलाइन में हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अब न्यू रिसेंटली प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, डिफरेंट म्यूज़िक कंपनियों के साथ भी काम कर रहे हैं, जैसे रोई रंग हो गया, टीपी गोल्ड हो गया, शहीन हो गया। शादियों पे सराइकी म्यूजिक का बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट और रुझान बढ़ रहा है। जी, जी। लोग पंजाबी भी जो है कल्चर है हमारे, अगर हम बेल्ट की बात करें, एक तो जी। सराइकी बेल्ट है, पंजाबी बेल्ट में भी सराइकी कल्चर बहुत ज़्यादा इनकॉर्पोरेट कर रहा है। और जो लोग नहीं भी समझ आती जी, ज़बान जी, की, जी। लेकिन म्यूजिक इतना खूबसूरत है, बेशक। तो वो लोग भी चाहते हैं कि वो सुने। जी, असल में आप ये देखें कि जितने भी आजकल पंजाबी स्टाइल हो गए, उसके अंदर भी फोक ने इतना ज़्यादा रुझान कर लिया है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो लेजेंड हैं लाला अतौला खान ईसा खैलवी, उनकी उसकी वजह से, निस्बत की वजह से जल्दी से इतनी हमें कुछ ज़्यादा- अच्छा गुनगुना दे, हमारे पास 1 मिनट हम चाहते हैं ज़्यादा सुन लें आपसे। जी जी बिल्कुल, मैं आपको सुना देता हूँ। क्या जल्दी से सुना सकते हैं मिनट में? मेरिया तहिन मजबूरियां चंगी तरह जानता यार, मेरिया तहिन मजबूरियां चंगी तरह जानता यार, शक शुबे उथे नहीं ढुकते किथे होवे कुछ प्यार, शक शुबे उथे नहीं ढुकते किथे होवे कुछ प्यार, मेरिया तैन मजबूरियां दिल वाली तकड़ी च तोलिया तोलिया चन्ना तेरा प्यार, दिल वाली तकड़ी च तोलिया तोलिया चन्ना तेरा प्यार, नजर दौड़ाया हर वाह, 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 पास वाह। दिसिया न कोई तेरे यार, नजर दौड़ाया बहुत अच्छा लगा, बहुत खूबसूरत गाना। दिसिया न कोई तेरे यार। मजा आ गया है। ऐसा हमने
کہا جلدی سے ہم زیادہ سن لیں. تھینک یو سو مچ احسن, تھینک یو سو مچ جو ہے ہم ان کے ساتھ جو دے رہے تھے منیر احمد صاحب. ویورز آپ کو ہمارا شو کیسا لگا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اور آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے ایک پازیٹیو لے کر آتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سوشل میڈیا پہ جائیں, ہمارے کانٹینٹ پہ کمنٹ بھی کریں, اور ملیں گے کل نئے پروگرام کے ساتھ. اپنی ہوسٹ حنا سلمان کو اجازت دیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.